आपके चाचा हजरत हमजा ने खदीजा के चाचा अमर बिन सऊद से रसूल अल्लाह ताला वसल्लम के वली यानी कि बड़े होने की हैसियत से बातचीत की और 20 ऊँटनी मेहर यानी कि निकाह के वक्त औरत या बीवी को दी जाने वाली रकम या जो आपकी हैसियत में हो, ये देकर आपके चाचा अब्बू तालिब ने आपका निकाह पढ़ा दिया दोस्तों। उसके बाद हजरत खदीजा और पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के निकाह का खुतबा आपके चाचा अब्बू तालिब ने पढ़ा। उसमें अल्लाह की हमद सना की गई। उसके बाद कबूलनामा हुआ और मेहर बयान किया गया। मेहर में 20 ऊँटनी लिखी गई दोस्तों। ये मुल्क शाम की वापसी के 2 महीने के बाद की बात है। उस वक्त आपकी उम्र 25 साल की थी और हजरत खदीजा की उम्र 40 साल थी। हजरत खदीजा आपकी पहली बीवी थी। हजरत खदीजा के जीते जी आपने किसी और औरत के साथ शादी नहीं की। आपकी तमाम औलादें भी इन्हीं से हुई हैं। सिर्फ हजरत इब्राहिम हजरत मारिया से पैदा हुए थे। दोस्तों, पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा की औलादें यह हैं, यानी कि आपकी औलाद के नाम ये हैं, पहले कासिम, फिर ज़ैनब, फिर रुकैया, फिर उम्मे कुलसुम, फिर फातिमा और फिर अब्दुल्लाह। आपके तमाम लड़के बचपन में ही इंतकाल कर गए थे। अलबत्ता आधी बच्चियों ने आधी नबूवत को पाया, ईमान लाई और हिजरत भी की, और सबकी सब आपकी जिंदगी में ही इंतकाल कर गई। सिर्फ हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा आपके इस दुनिया से पर्दा फरमा जाने के 6 महीने बाद इस दुनिया से रुखसत हुई। हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा आपकी पहली बीवी हैं। जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर पहली आयत नाजिल हुई तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले आपको बताया, इस्लाम कबूल करने वाली में हजरत खदीजा पहली खातून है इस्लाम को फैलाने में। ना सिर्फ आपने साथ दिया बल्कि माली तौर पर भी आपने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। दोस्तों, पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हजरत खदीजा रज अल्लाह ताला अन्हा से बहुत मोहब्बत किया करते थे, और उनके होते हुए यानी कि हजरत खदीजा के जीते जी आपने दूसरी शादी नहीं की थी। हजरत खदीजा और पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का साथ तकरीबन 25 साल तक रहा। अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खदीजा दुनिया की बेहतरीन औरतों में से है। आप रजी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात के बाद भी पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अक्सर आपको याद किया करते थे, और आपकी सहेलियों को हदियाना औलादे यानी कि आपके 6 बच्चे हजरत खदीजा से ही हैं, सिवाय हजरत इब्राहिम रजी अल्लाह ताला अन्हो के। हजरत खदीजा की कब्र मुबारक जन्नतुल मोल्ला मक्का में है। जिस साल हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा और आपके चाचा अब्बू तालिब का इंतकाल हुआ था, उस साल को आपने गम का साल करार दिया। मेरे दोस्तों, ऐलान नबूवत से पहले अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कुछ खाने पीने का सामान अपने साथ लेकर गारे हिरा की पहाड़ी पर चले जाया करते थे, और वहां जाकर अल्लाह की इबादत करते थे, यानी कि अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते थे। यह सिलसिला काफ़ी दिनों तक ऐसे ही चलता रहा, यानी कि काफ़ी दिनों तक आप इसी तरह से गार हिरा की पहाड़ी पर जाकर अल्लाह की इबादत करते रहे। एक मर्तबा अल्लाह के पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गार हिरा की पहाड़ी पर अल्लाह की इबादत में मशगूल थे कि इतने में आपके पास हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम अपनी असल शक्ल सूरत में आपके पास तशरीफ लाए, यानी कि अचानक हजरत जिब्रील अलैहि सलाम आपके सामने नाजिल हो गए। हम आपको बता दें कि यह जिब्राइल अलैहि सलाम अल्लाह के सारे फरिश्तों के सरदार हैं, और हजरत जिब्रील अलैहि सलाम की ताकत इतनी है कि अगर जिब्राइल अपना एक पर फैला दें तो पूरब से लेकर पश्चिम तक इस पूरी दुनिया को छुपा लें, यानी कि इतना बड़ा हजरत जिब्रील अलैहि सलाम का एक पर है, और हजरत जिब्रील अलैहि सलाम के इस तरह के 70,000 पर हैं। अब आप सोचिए कि हजरत जिब्रील कितने ज़्यादा बड़े होंगे। इसके अलावा हजरत जिब्रील की स्पीड इतनी ज़्यादा है कि यह पलक झपकते ही सिद्र से ज़मीन पर आ जाते हैं, और पलक झपकते ही इस ज़मीन से वापस सिद्र पर पहुंच जाते हैं। यह हजरत जिब्रील अलैहि सलाम की ताकत का आलम है। अगर हजरत जिब्रील अलैहि सलाम चाहे तो इस पूरी ज़मीन को उठाकर पलट सकते हैं। कौम लूत को इसी तरह से हजरत जिब्रील अलैहि सलाम ने पलटा था।
یہ حضرت جبریل السلام کی شان ہے جو اللہ کے ایک فرشتے ہیں دوستوں۔ یہی حضرت جبریل السلام پہلی بار اپنی اصلی شکل و صورت میں اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہو گئے اور کہنے لگے، پڑھو اقرا۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، میں نہیں پڑھتا۔ حضرت جبریل نے دوبارہ کہا، پڑھو اقرا۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پھر کہا، میں نہیں پڑھتا۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے تیسری مرتبہ کہا، پڑھو اقرا، تو آپ نے پھر کہا، میں نہیں پڑھتا۔ اس کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام نے اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اپنے سینے سے لگایا، اور سینے سے اس طرح سے لگایا کہ حضرت جبریل نے حضور پاک کی بغل میں اپنے دونوں ہاتھ ڈالے، یعنی کہ اللہ کے نبی کے دونوں ہاتھ باہر کی طرف کر دیے، اور پھر جبریل نے پیارے نبی کو اپنے سینے سے لگایا اور پھر زور سے دبا دیا، یعنی کہ بہت زور سے دبایا۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اس وقت حضرت جبریل نے مجھے اتنی زور سے دبایا تھا کہ قریب تھا کہ میری جان نکل جاتی، مگر جبریل نے مجھے زور سے دبا کر چھوڑ دیا، اور پھر فرمایا کہ پڑھو اپنے رب کے نام کے ساتھ، جس نے آپ کو اور تمام دنیا کو پیدا فرمایا ہے، پیدا کیا ہے، انسان کو زمین و خون کے جمے ہوئے ایک لوتھڑ سے پڑھو۔ حال یہ ہے کہ تمہارا رب بڑا ہی رحم کرنے والا ہے۔ پھر اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پڑھنے لگے، اور پھر آپ بہت گھبرا گئے، غار ہرا کی پہاڑی سے اتر گئے اور اپنے گھر آ گئے۔ یعنی کہ یہ واقعہ ہونے کے بعد اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گھبرائے ہوئے اپنے گھر تشریف لائے۔ اس وقت آپ کا بدن کانپ رہا تھا، جس طرح سے انسان کا بدن سردی سے کانپتا ہے، یعنی کہ اس وقت آپ بہت ہی زیادہ خوف کی حالت میں آ گئے تھے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بہت ہی زیادہ گھبرائے ہوئے اپنے گھر آئے، اور آپ نے اپنی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمانے لگے، چادر لاؤ اور مجھ کو چادر اڑا دو۔ حضرت خدیجہ چادر لے کر آئی اور پھر وہ چادر اوڑھ کر سو گئے۔ اس کے کچھ دیر بعد آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اوپر سے خوف کے اثرات کم ہوئے، تو آپ نے اپنی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ سارا واقعہ بیان کیا، یعنی کہ غار ہرا کی پہاڑی پر جو بھی آپ کے ساتھ میں ہوا تھا وہ سارا واقعہ آپ نے حضرت خدیجہ کے سامنے بیان کر دیا۔ یہ واقعہ سن کر حضرت خدیجہ نے فرمایا کہ آپ کے اوپر یہ کوئی شیطانی کام نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ آپ نے تو ہمیشہ غریبوں کی مدد کی ہے، آپ نے تو ہمیشہ بیوہ کو سہارا دیا ہے، آپ تو ہمیشہ یتیم کے سہارے بنے ہو، آپ نے ہمیشہ بے سہارا لوگوں کی مدد کی ہے، اس لیے آپ کے ساتھ میں اللہ تعالیٰ کبھی کچھ غلط نہیں ہونے دے سکتا، آپ کو اللہ کبھی اس طرح سے ضائع نہیں کرے گا۔ دوستوں، اس کے بعد میں حضرت خدیجہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ساتھ میں لے کر اپنے چچا جاد بھائی حضرت براق ابن نوف کے پاس پہنچے، جو اس وقت یہودیوں کے ایک بہت بڑے عالم ہوا کرتے تھے۔ یہ اصل میں پہلے مشرک تھے، یعنی کہ بت پرست تھے، لیکن یہ بہت ہی زیادہ تعلیم یافتہ تھے، اس لیے بعد میں انہوں نے عیسائی دھرم کو قبول کر لیا تھا، اور پھر انہوں نے توراہ اور انجیل کو حفظ بھی کر لیا تھا، یعنی کہ یہ اس وقت توراہ کے ایک بہت ہی بڑے عالم تھے۔ اسی لیے حضرت خدیجہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ساتھ میں لے کر اپنے چچا زاد بھائی کے پاس پہنچی اور جا کر سارا واقعہ بیان کر دیا۔ حضرت براق ابن نوف کے اس وقت اپنے بڑھاپے کی وجہ سے بینائی چلی گئی تھی، یعنی کہ اس وقت وہ دیکھ نہیں پا رہے تھے۔ جب انہوں نے اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حالت سنی تو پوچھنے لگے کہ آپ کو کیا ہوا؟ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں غار ہرا کی پہاڑی پر اللہ کی عبادت میں مشغول تھا، اتنے میں میرے پاس اس طرح سے ایک بہت بڑا شخص اچانک میں سامنے آ گیا اور پھر کہنے لگا کہ پڑھو۔ جب میں نے نہیں پڑھا تو اس نے پھر اپنے سینے سے لگا کر مجھ کو بہت ہی زور سے دبایا، پھر میں نے پڑھنا شروع کر دیا۔ اب دوستوں، جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے بتایا کہ حضرت براق ابن نوف اس وقت کی توراہ اور انجیل کے ایک بہت بڑے عالم تھے، اس لیے وہ اللہ کے آخری نبی کے آنے کی
तमाम निशानियां के बारे में अच्छी तरह से जानते थे। इसलिए वह यह सुनकर कहने लगे कि अल्लाह की कसम, जो भी आपके पास में आया था वह वही अल्लाह का फरिश्ता था जो हज़रत मूसा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल होता था। यानी कि जो फरिश्ता हज़रत मूसा और हज़रत ईसा के पास आता था वह फरिश्ता आपके पास में आया था। और अन करीब है कि अब आपकी कौम आपको इलाके से, आपको अपने शहर से बाहर निकाल देगी, क्योंकि आज तक जिसने भी हक की आवाज़ उठाई है, जितने भी आज तक नबी इस दुनिया में आए हैं, उन सबको इसी तरह से सज़ा दी गई है। क्योंकि हज़रत बराक इब्ने तौरा और इंजील के बहुत बड़े आलिम थे, इसलिए वह अल्लाह के आखिरी नबी के आने की तमाम निशानियां से अच्छी तरह से वाकिफ़ थे। इसलिए उन्होंने यह सारी बातें आपको बता दी। और उन्होंने इससे पहले हज़रत खदीजा से भी यह सुन चुके थे कि वह पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से निकाह भी इसीलिए किया था कि आप सच्चे हैं, आप हमानादार हैं। ये सारी बातें बताकर फिर हज़रत बराक इब्ने नौफ फरमाने लगे, अगर मैं उस वक्त तक जिंदा रहा तो मैं तुम्हारी ज़रूर मदद करूँगा। उसके बाद यह सुनकर वहीं पर हज़रत खदीजा ने आपका पहला कलमा पढ़ लिया। यानी कि हज़रत खदीजा पहली खातून थी जो आप पर ईमान ले आई, और दूसरे हज़रत बराक इब्ने नौफ थे जिसने आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तस्दीक की, यानी आपके बारे में बताया। यानी कि दूसरा कलमा इन्होंने पढ़ा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।